आज बात शुमाली जिला बांडीपुरा के उस सदर अस्पताल के हवाले से करते हैं जिस सदर अस्पताल को हुकूमत ने तामीर करने में एक दहाई से ज्यादा वक्त सर्फ किया और करीबन 32 करोड़ की लागत से तामीर करके 3 माह कबल अवाम के दबाव को देखकर जिला इंतजामिया ने इसे चालू करने का फैसला किया। जिला इंतजामिया के इस कदम से जिला की अवाम काफी ज्यादा खुश नजर आ रही थी, क्योंकि उन्हें यकीन था कि अब उन्हें उन मुश्किलात से दो चार नहीं होना पड़ेगा जो मुश्किलात तिब्बी सहूलियात के हवाले से उन्हें रोज बरोज दरपेश थे। इस दौरान हुकूमत के आला ओहदेदारों ने वक्तन फवक्तन इस अस्पताल का दौरा किया और अस्पताल में पाए जाने वाली कमियों और खामियों को दूर करने की बातें कही, जिसके नतीजे में अस्पताल में नए अमले की तैनाती के साथ साथ जदीद और आला पैमाने की मशीनरी को भी यहां नस्ब किया गया। लेकिन सितम ज़रीफी और बदकिस्मती का मामला यह है कि महज 3 माह गुजरने के बाद ही अब अस्पताल में जाने वाले मरीजों के साथ साथ यहां तैनात तिब्बी अमले को भी कई सारी दुश्वारियों का सामना रहता है। इसकी वजूहात जब हमने मालूम की तो पता चला कि अस्पताल का सैनिटेशन सिस्टम और बैतुल खुला नाकारा हो चुके हैं और वो इस्तेमाल करने के कबल ही नाकाबिले इस्तेमाल होकर बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि 90% बैतुल खुला अस्पताल के अंदर लीकेज की वजह से पूरे अस्पताल में बदबू फैलाते हैं। अस्पताल की अंदरूनी छत जगह जगह हर वार्ड में गिरकर तहस नहस हो गई है। इतना ही नहीं बल्कि खिड़कियों और दरवाजों पर लगी कुंडियां और हैंडल टूट चुके हैं, जो इस बात की गवाही देते हैं कि अस्पताल में गैर मियारी मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। अब बात इतनी ही होती तो समझ सकते थे, लेकिन अस्पताल बनाने वाली एजेंसी की ईमानदारी पर शक तब बढ़ जाता है जब हमने आगे चलकर दीवारों से मार्बल पत्थर भी उखड़े हुए देखे। अब इन सारी तस्वीरों से अवाम का रंज और अफसोस साफ जाहिर है, क्योंकि कोई यकीन नहीं कर सकता कि जिस अस्पताल को जिला की अवाम ने एक चांद की तरह देखा, वो इतनी कम मुद्दत में इतनी बदनुमा तस्वीरें जाहिर करता हो। खंडरात नुमा ये तस्वीरें किसी भूत बंगले या किसी खंडर की नहीं है, बल्कि ये शुमाली जिला बांडीपुरा का वो नया सदर अस्पताल है जिसको तामीर करने में हाउसिंग बोर्ड ने करीबन 12 साल का वक्त लिया। और 12 साल के बाद अगर इस तोहफे को बांडीपुरा को दिया भी गया तो ऐसी खंडरात नुमा सूरत में अब तवक्को की जाती थी कि इसकी ऑफिशियल इनॉग्रेशन एलजी साहब खुद करेंगे, लेकिन एलजी साहब किस बिल्डिंग की, किस अस्पताल की इनॉग्रेशन करेंगे, ये आज इन तस्वीरों में दिखाना जरूरी है। बहरहाल सबसे पहले बात करना चाहेंगे इस अस्पताल में तैनात कुछ सीनियर मुलाजमीन जो अस्पताल की इस सूरत हाल से बहुत ज्यादा परेशान है, जिनके काम में मुदाखलत हो रही है। ये हाउसिंग बोर्ड का वो कारनामा है जिसकी वजह से अब इन्हें जूझना पड़ता है, अब इन्हें मुश्किलात दरपेश हैं। पेशेंट केयर सफर हो रहा है यहाँ पर, और आप यकीन नहीं करेंगे करोड़ों से तामीर की गई ये बिल्डिंग किसी खंडरात से कम नहीं है, किसी भूत बंगले से कम नहीं है। बिल्डिंग को चालू किए हुए अभी 1 ही महीना हो गया, लेकिन ये जमीन बोस होने को बिल्कुल तैयार है। ऐसे में बात करना चाहेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ के एक सीनियर मुलाजिम, प्रेसिडेंट है जॉइंट एक्शन कमेटी के भी, हेल्थ एम्प्लॉइज की जॉइंट एक्शन कमेटी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी। इनसे बात करना चाहेंगे क्या कुछ सूरत हाल है इस सदर अस्पताल की। बहुत अफसोस की बात है और बहुत रंज होता है जब ये सारी तस्वीरें हम यहाँ पे देखते हैं, क्या वजह है? क्योंकि आप यहाँ आए, आपका शुक्रिया, आपने खुद ही देखा, आप खुद ही इनका अक्स बंदी कर रहे थे पूरे हॉस्टल के अंदर जो इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हुआ है, कहाँ कहाँ पे लैक्यूनास है, कहाँ कहाँ कमियाँ रही है, वो आपने बखूबी दी, आपने कैप्चर भी किया उनको। तो मेरी वैसे तो हेल्थ एम्प्लॉइज़ जॉइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी प्रेसिडेंट के नाते मैं गुजारिश करूंगा अपने डिप्टी कमिश्नर बांडीपुरा से और अपनी हेल्थ अथॉरिटीज़ से, डायरेक्टर हेल्थ सर्विस से, कमिश्नर सेक्रेटरी हेल्थ से, कि वो बराए करम इसको देखें। हाउसिंग बोर्ड वालों को ऑन टास्क लीजिए, उनसे बोलिए कि कहाँ कहाँ लैक्यूनास है और उन लैक्यूनास को जितना जल्द हो सके उतना जल्द दूर करें। लेकिन ऐसे में आपके कामकाज पर भी तो असर पड़ रहा होगा, पेशेंट केयर पे असर पड़ता होगा। वो तो नेचुरली है, जब आपका इंफ्रास्ट्रक्चर रिसेंटली बिल्ड हुआ हो और अब आप इसकी ये हालत देख रहे हो, कहीं खिड़कियों के ये टूटे हुए हैं, कहीं मार्बल उगड़ा हुआ है, कहीं लीकेज हो रहा है, तो इससे तो यकीनन दिल ये होता है, दिल में थोड़ी सी ये परेशानी भी महसूस होती है कि बिल्कुल नया हॉस्टल है, लेकिन आज के दौर में 3 महीने के अंदर ये हाल है, इसका तो न जाने 1 साल के बाद क्या होगा। जिला के मुख्तलिफ हिस्सास तबकों के साथ साथ अस्पताल में काम कर रहे मकामी मुलाजमीन का भी कहना है कि अगर अस्पताल की मौजूदा सूरत हाल को संजीदगी के साथ नहीं देखा गया तो वो दिन दूर नहीं जब यह अस्पताल देखते ही देखते जमीन बोस हो जाएगा।
سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہاسپٹل یہاں بنا تو ہم خوش ہوئے. تو جب یہ ہمارے یہاں نئے ڈی سی صاحب آئے جنہوں نے وہاں شفٹ کیا تو ہم بھی خوش ہوئے. لیکن جب آج ہم ہاسپٹل کی حالت دیکھتے ہیں, اندر ہسپتال کی حالت کیا ہے, باتھ رومز کی حالت کیا ہے, یا باقی جو ٹھیکیدار نے وہاں جو مٹیریل لگایا ہے وہ بالکل رانگ ہے. کبھی بھی وہ بلڈنگ گر سکتی ہے اور وہاں نقصان ہو سکتا ہے. میری گزارش ہے کہ جنہوں نے جو میں نے سننے میں آیا کوئی ہاؤسنگ والے ہیں جنہوں نے اس پہ کام کیا ہے, ان کو بلایا جائے اور ان سے کہا جائے کہ آپ نے کون سا مٹیریل لگایا ہے, کبھی بھی وہاں حادثہ ہو سکتا ہے. تو یہ ہماری بدقسمتی بھی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس ہسپتال میں اگر کوئی بیمار اپنے آپ کو بچانے کے لیے آتا ہے, اگر کبھی بلڈنگ گر گئی تو وہیں وہی مر جائے گا. تو مہربانی کر کے اس پہ آپ ایک کمیشن بٹھا کے اور اس دیکھیے کہ وہاں کتنا نقصان ہوا ہے. بانڈی پورہ کی عوام نے 12 سال تک انتظار کیا ہے. وہ اس دن کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے کب یہ دن آئے اور یہ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل فنکشنل ہو جائے. اب جب کہ حال ہی میں فنکشنل ہو گیا ہے, 2-3 مہینے ہو گئے ہیں, اب دیکھنے کو مل رہا ہے کہ اس میں بہت سارا یہ سب اسٹینڈرڈ مٹیریل کا استعمال کیا گیا ہے. سینیٹیشن کی اگر بات کریں تو لیکیج ہے, دروازے اگر دیکھے جائیں تو وہ بھی توڑ پھوڑ دیا ہے کسی نے. میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے یہ استدعا کرتی ہوں کہ اس کے لیے ایگزیکیوٹ کے لیے ایک کمیٹی تعینات کی جائے اور دے شوڈ لک انٹو دا میٹر اینڈ if anyone found guilty regarding that matter, he or she must be punished and must be set behind the bars. جہاں تک بانڈی پورہ صدر ہسپتال کا تعلق ہے, بانڈی پورہ کے لوگوں نے, خاص کر یہاں کی ٹریڈ فیڈریشن نے 12 سال تک اس کی تعمیر کے لیے, اس کی اجازت نامے کے لیے, اس کی اناگوریشن کے لیے فائٹ کی ہے. الحمدللہ ہسپتال چالو ہوا, چونکہ مشینیں بھی آ گئی, ڈائلیسس کی مشین, الٹرا ساؤنڈ کی مشین. آج جب کہ ہم کشمیر کراؤن ٹیم کے ساتھ وہاں چلے گئے, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے پانی ٹپکتا ہے. ماربل جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے, اور ان کے جو باتھ روم ہیں, جو ٹائلٹس ہیں, آپ خود دیکھیے. بانڈی پورہ کے جو ذی شعور اور انٹلیکچوئل گروپ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں, وہ وہاں جائیے اور باتھ روم کی حالت دیکھیے. صرف ایک باتھ روم وہاں چل رہا ہے, باقی سب باتھ روم بیکار پڑے ہوئے ہیں. ہو کیا رہا ہے بانڈی پورہ کے لوگوں کے ساتھ؟ آپ ہمارے جانوں کے ساتھ کھیل رہے ہو, آپ ہمارے عزت کے ساتھ کھیل رہے ہو. اس ہاؤس بورڈ, اس کنٹریکٹر کے خلاف ایکشن لی جائے. اگر ایکشن نہیں لی گئی, اگر اس پر اپنی توجہ ایڈمنسٹریشن نے مبذول نہیں کی, تو آئندہ میرے خیال میں 3 مہینے کے بعد یہ ساری بلڈنگ کلپس ہو جائے گی, اور اس وقت بڑی جانوں کا خطرہ ہوگا. بہتر یہ ہے کہ اس سے پہلے کوئی بڑا ایکسیڈنٹ ہو جائے, اس طرف اپنی توجہ دے. اب سوال یہ ہے کہ ایک نئی عمارت جس میں کروڑوں کی لاگت اور 1 دہائی سے زیادہ وقت صرف کیا گیا, اتنی خستہ حالی کیوں بیان کر رہی ہے؟ کیا اس ہسپتال کو تعمیر کرنے والی ایجنسی اور انجینئر صاحبان کو سوالوں کے کٹگھرے میں کھڑا نہیں کرنا چاہیے؟ اور کیا عوام کے پیسوں کو اس طرح سے برباد کرنا جائز ہے؟ بانڈی پورہ سے کشمیر کراؤن کے لیے انعام الحق کی رپورٹ. یتیم ایک چھوٹا سا لفظ, مگر اس کی گہرائی اس کا دکھ ہے جو محسوس کیا جا سکتا ہے. ہم اپنی رفاقتیں اور محبتیں بانٹ سکتے ہیں. سال 2019 کو کشمیر کراؤن ٹرسٹ کا وجود عمل میں آیا. ٹرسٹ کا مقصد محض یتیموں, بیواؤں, مسکینوں اور مزدوروں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا. ادارے نے ابھی تک 15 سے زائد رہائشی مکانات غریب عوام کے لیے وقف کیے ہیں. اس کے علاوہ بیماروں, ناداروں, مفلسوں کی مدد کے لیے پیش ہے. آپ بھی اگر اس نیک مشن کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں تو دیے گئے اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے آپ اپنا حق ادا کر سکتے ہیں. جموں و کشمیر کا پہلا منظم ادارہ کشمیر کراؤن ٹرسٹ.
عوام کے لیے خوشخبری، اب آپ کے شہر میں بچوں کے ملبوسات کی شاندار دکان کا آغاز ہو چکا ہے۔ بیبی ورلڈ نزدیک احمد کمپلیکس بارہمولہ۔ ہمارے یہاں بچوں کے لیے دلکش اور دل فریب ڈیزائنز میں مختلف قسم کے ملبوسات دستیاب ہے۔ ہمارے یہاں مختلف قسم کے برانڈز دستیاب ہے جن میں نائکی، ٹامی، فرسٹ بیبی، آئی بوائے، بیبی ہگ، سرپلس، HM، فیکٹینو، نیکسٹ، OBS، پولو اور پیوپلز آتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے ڈائل کریں 7006603497۔ یاد رکھیں اور تشریف لائیں بیبی ورلڈ پارک روڈ نزدیک احمد کمپلیکس بارہمولہ۔